वाओ मादूला। देखिए यहाँ एक लफ्ज लिखा है। बताइए यहाँ कौन कौन से हर्फ मिल रहे हैं? खे, वाओ, अलिफ, बे। बिल्कुल सही। और कौन सी अलामत लगी है? खे के ऊपर जबर लगी है। बिल्कुल सही। अब आप इन आवाजों को मिलाने की कोशिश करें। ख, ओ, अ, ब, ख्वाब। अगर हम ये सारी आवाजें मिलाएं तो लफ्ज क्या बन जाता है? ख्वाब। लेकिन हम लफ्ज ख्वाब नहीं बोलते। क्या लफ्ज बोलते हैं? ख्वाब। यानी बोलते हुए तीन आवाजें आती हैं। ख, आ, ब, ख्वाब। ख, अ, खा, ब, ख्वाब। तो हम यहाँ कौन सा हर्फ नहीं बोल रहे? वाओ। हम वाओ की आवाज नहीं निकाल रहे। हम लफ्ज बोल रहे हैं ख्वाब। तो हमें ये पता चला कि लफ्ज ख्वाब में वाओ लिखा जाएगा लेकिन इसकी आवाज सुनाई नहीं देगी। कैसे बोलेंगे हम इसे? ख्वाब। ऐसी आवाज आएगी। ये तीन आवाजें आएंगी। ख, अ, ब, ख्वाब। अब यहाँ देखिए एक और लफ्ज लिखा है। कौन कौन से हर्फ हैं यहाँ? खे, वाओ, शीन। बिल्कुल सही। और खे के ऊपर कौन सी अलामत लगी है? पेश की। अब आप मुझे बताएं कि ये आवाजें कौन कौन सी हैं? खू, ऊ, श। अब आवाजों को मिलाएं। खुश, खुश, खुश। हम वाव की आवाज नहीं निकालेंगे यहाँ पे। खे वाव खू और शीन खुश। यानी लिखने में वाव होगा लेकिन जब हम इस लफ्ज को बोलेंगे तो फिर उसकी आवाज वाव की नहीं सुनाई देगी। वाव की आवाज सुनाई नहीं देगी। खे के ऊपर है पेश। खू, श, खुश। खे की पेश की आवाज आएगी लेकिन वाव की आवाज सुनाई नहीं देगी। आप भी बोलें इस लफ्ज को। खुश। खुश तो नहीं बोलेंगे ना हम इस लफ्ज को। हम बोलेंगे खुश। इसी तरह अगर लफ्ज खुश के साथ छोटी ये लगा दें तो फिर कैसे बोलेंगे? खुशी बोलेंगे। ऐसी आवाज आएगी। खे पेश हु, शीन छोटी है, शी, खुशी। यहाँ वाओ लिखा जाएगा लेकिन बोला नहीं जाएगा। खुशी। चलें अब हम एक और मिसाल देखते हैं। इस लफ्ज को बोलने की कोशिश करें। ख्वाहिश, ख्वाहिश। लेकिन हम तो ख्वाहिश नहीं बोलते। हम लफ्ज बोलते हैं ख्वाहिश। हम लफ्ज बोलते हैं ख्वाहिश। तो देखें यहाँ भी ख्वाहिश में भी वाव की आवाज सुनाई नहीं दे रही। इसी तरह लफ्ज खुद, खुद में भी खे की पेश की आवाज सुनाई दे रही है। वाव की आवाज सुनाई नहीं देगी। तो हम जब बोलेंगे तो कौन कौन सी आवाजें आएंगी? खु, द, खुद। चलें अब आप इस लफ्ज को पढ़ने की कोशिश करें। खुश, खत। मिलाएं दोनों को। खुश खत एक लफ्ज बन जाएगा खुश खत। दो अलग अलग लफ्ज हैं खुश, खत। जब इन दोनों को मिला दिया तो फिर क्या बना? खुश खत। बिल्कुल सही। लफ्ज बन जाएगा खुश खत। और यहाँ भी जब आपने बोला तो वाव की आवाज नहीं सुनाई दे रही ना। वाव लिखा जाएगा लेकिन इसे हम बोलेंगे नहीं, इसकी आवाज नहीं निकालेंगे। अच्छा चलें अब आप इस लाइन को पढ़ें। ये क्या है? खैर। बिल्कुल सही लफ्ज है खैर। और उसके साथ क्या लिखा हुआ है? ख्वाह। लफ्ज बोलें ख्वाह। ख्वाह में वाव की आवाज सुनाई नहीं दे रही। आपने गौर किया? आपने जब ख्वाह लफ्ज बोला तो वाव की आवाज सुनाई नहीं दे रही। तो कैसे बोला जाएगा?
خیر خواہ. تو کیسے ہم اس لفظ کو بول رہے ہیں؟ خیر خواہ. جب لفظ لکھنا ہو تو ہم ایسے لکھیں گے خیر خواہ، واؤ ساتھ ملائیں گے، لیکن بولتے ہوئے واؤ کی آواز سنائی نہیں دے گی. خیر خواہ. ہم نے اوپر کچھ لفظ پڑھے ہیں جس میں واؤ لکھا جاتا ہے لیکن اس کو بولا نہیں جاتا. تو ان الفاظ سے ہم کچھ جملے بنانا سیکھیں گے. یہاں کچھ جملے ہیں لکھے ہوئے، ہم اس کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو چلیں آپ یہ جو پہلا جملہ ہے اس کو پڑھ کے بتائیں کیا ہے یہ. اون اپنا خواب سناؤ. بالکل صحیح. دیکھیں خواب میں ہم نے واؤ کی آواز نہیں نکالی، بولا ہے خواب. میں اس جملے کو دوبارہ پڑھتی ہوں. اون اپنا خواب سناؤ. اچھا چلیں اب آپ اس نیچے والے جملے کو پڑھیں. کیا ہے یہ؟ زارا خوش خط ہے. بالکل صحیح. کیا ہے یہ؟ زارا خوش خط ہے. اس لفظ کو ہم کیا بولیں گے؟ یہ جس پہ میں دائرہ لگا رہی ہوں خوش بولیں گے. خوش کر کے نہیں بولنا، واؤ کی آواز نہیں نکالنی. اب دیکھیے آپ کے سامنے ایک اور جملہ یعنی تیسرا جملہ لکھا ہے، اسے بھی پڑھیں. ایک ایک لفظ پڑھیں پہلے. صابر اپنی کوئی خواہش بتاؤ. دوبارہ پڑھتے ہیں جملے کو. صابر اپنی کوئی خواہش بتاؤ. یہاں کون سا ایسا لفظ ہے جس میں واؤ کی آواز نہیں آ رہی؟ خواہش ہے. بالکل صحیح. خواہش نہیں بولیں گے، خواہش بولیں گے. واؤ کی آواز نہیں بولی نا ہم نے، آواز نکالی ہی نہیں. لکھا جائے گا لیکن بولا نہیں جائے گا. لفظ کیا بولا گیا؟ خواہش. اب آپ اس جملے کو پڑھیں. اپنے کام خود کرو. بالکل صحیح. کون سا لفظ ہے جہاں واؤ نہیں بولا؟ کرو نہیں، خود. لفظ ہے خود، جہاں واؤ لکھا جا رہا ہے لیکن آواز نہیں سنائی دے رہی. کس کی آواز سنائی دے رہی ہے؟ خے کے اوپر جو پیش لگی ہے اس کی آواز سنائی دے رہی ہے. اپنے کام خود کرو. اب آپ نے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا ہے اور ساتھ ساتھ پڑھنے کی کوشش کرنی ہے.